बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेन कामयाब देखने सुनने समझने वाले तमाम छोटों बड़ों बहनों भाइयों बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। आज के हमारे वीलॉग का मौजू है 9 मई के वाकयात पर जुडिशल कमीशन की इस्तदा। जी हाँ, ये केस एक चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। 9 मई के जो वाकयात हुए थे उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक इस्तदा, एक पिटीशन दायर कर रखी है सुप्रीम कोर्ट में कि इन वाकयात की इंक्वायरी के लिए, तहकीकात के लिए एक जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए जो कम से कम 2 सीनियर जजेस समेत 5 जजेस पर मुश्तमिल हो। ये मुतालबा दरीना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। खुद इमरान खान भी इस हवाले से बारहा बात कर चुके हैं। सीनियर जो क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो सीनियर वकला हैं, वो बाकायदा ये एक पिटीशन की शक्ल में ये एक इस्तदा लेके गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी समाअत चल रही है। आइनी बेंच है, एक 5 रुकनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन के सरबराही में इस केस की समाअत कर रहा है। गुज़श्ता रोज भी इस केस की समाअत हुई। इस दौरान क्या सवालात व जवाबात हुए और वकला जो सीनियर वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, अहमद खान, न सिर्फ वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील हैं बल्कि सीनियर 3 जो वकला हैं, चाहे किसी भी जमात के हों, सीनियर 3 लोगों में, सीनियर 3 माहिरीन कवानीन जो हैं उनमें उनका शुमार होता है। वो इस केस पर दलाइल दे रहे थे। गुज़श्ता रोज क्या दलाइल हुए, क्या सवालात व जवाबात हुए, केस की समाअत के दौरान ऐसी क्या बात हुई जिससे सीनियर वकील अहमद खान की सुबकी हुई और ये केस अब कहाँ पहुंचा। यह तमाम रुदात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। देखते रहिए बेनकाम न्यूज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहली दफ़ा हमें देख रहे हैं, पहली दफ़ा ये वीलॉग सुन रहे हैं, उनसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो आगे दोस्तों को शेयर भी कर दें। 9 मई के वाकयात पर जुडिशल कमीशन की इस्तदा। ये पटिशन दायर कर रखी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में और इसकी गुज़श्ता रोज भी समाअत हुई। जैसे कि मैंने बताया कि सीनियर वकील अहमद खान ने इस पर दलाइल दिए। 5 रुकनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 5 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। दलाइल जो हुए गुज़श्ता रोज, बातें तो बहुत हुई, लेकिन इसमें जो 3-4 चीज़ें बड़ी वाज़े मुख्तसर तौर पर, क्योंकि वक्त बहुत कम होता है, तो मेरी कोशिश होती है कि जो चीदा बातें, जो कि लुबे लुबाब होता है तमाम उस चीज़ का, वही आपके सामने रखा जाए। 2-3 सवालात किए सीनियर जजेस ने, जस्टिस साहबान ने उस वक्त अहमद खान से, जिनके उनके पास जवाबात नहीं थे। दरख्वास्त ये थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कि जो 9 मई के जो वाकयात हैं उस पर एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। आप दोस्तों को ये इस चीज़ का तो पता ही होगा, इस चीज़ का इल्म ही होगा कि 9 मई के वाकयात जब से हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि हमने तो ये किया ही नहीं, ये तो आईनी अदारों का किया दर है, ये उन्होंने खुद ही किया है हमें फंसाने के लिए। और हमारे कारकुन उसमें शहीद हुए, मारे गए, लापता हुए, जख्मी हुए, कुछ भी हुआ, और हमारे ही कारकुन जेलों में भी हैं, केस भी हम पे बना दिए गए हैं। ये मौक़िफ़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और यही मौक़िफ़ लेकर वो अदालत में भी गए हुए हैं। अच्छा, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जब कोई बात करती है तो जो फॉलोअर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो तो उसे मनोवन सच तस्लीम कर लेते हैं 100%, बल्कि 100% से भी ज़्यादा। जो मुखालफीन है वो 100% से झूठ करार देते हैं, बल्कि 100% से भी ज़्यादा। जो गैर जानबदार तबके हैं, जो ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर हैं और न ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ हैं, वो किसी सियासी जमात के भी ना वो कारकुन हैं, ना वो हामी हैं, ना मुखालिफ हैं। ऐसे गैर जानबदार तबके चाहते हैं कि ये जो वाकयात हैं इनका दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। मैं भी अपने काफ़ी वीलॉग्स में, आप जो दोस्त मेरे मुझे तवातर के साथ सुन रहे हैं, मैं यही मुतालबा करता रहा हूँ कि इस पर जुडिशल कमीशन बन जाना चाहिए, ताकि ये जो ववेला है, ये जो प्रोपेगेंडा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि ये वाकयात हमने तो किए ही नहीं, हालांकि उनकी अपनी वीडियोस मौजूद हैं सोशल मीडिया पे। डॉक्टर यास्मीन वो क़यादत कर रही हैं और बुला रही हैं, सबको इकट्ठा कर रही हैं कि हमने जनाब उस पर पहुंचना है। इसी तरीके से दूसरे जो कायदीन हैं, जो पेशावर में, जो रावलपिंडी में, जो जहाँ भी जिनका वो अपनी वो सिक्का चलता था, जिनका बस चलता, जहाँ वो
اپنے کارکن اکٹھے کر سکتے تھے، انہوں نے کیا تھا، اور اس کی باقاعدہ پہلے پلاننگ ہوئی تھی۔ عمران خان ان دنوں لاہور میں زمان پارک میں موجود تھے، انہوں نے کارکنوں کو فل بھڑکا رکھا تھا کہ جو ہی میں گرفتار ہو جاؤں تسی پہ جاؤ، بلے بلے کر کے تسی نہ چڑھ جاؤ۔ اور یہ ریاستی ادارے اتنے کمزور ہیں، جب آپ شور کرو گے، جب آپ چڑھ جاؤ گے تو یہ مجھے گرفتار ہی نہیں کر پائیں گے۔ اور پہلے ایسا ہوا بھی تھا، ایک دو دفعہ آئی تھی پنجاب پولیس گرفتار کرنے عمران خان کو، اور عدالت سے بھی ایک دو دفعہ گرفتار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن کارکن چڑھ دوڑے تھے اور گرفتار نہیں ہونے دیا تھا۔ ان کے پیچھے مقصد یہی تھا کہ پہلی بات ہے ہم نے گرفتار ہی نہیں ہونے دینا، اگر گرفتار ہو گئے عدالتیں ہمارے ساتھ ہیں، سپریم کورٹ اس وقت ان کے ساتھ تھی۔ آپ کو پتہ ہی ہے عمر عطا بندیال کا دور تھا، اس سے پہلے ساکم نثار کا دور تھا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ پہلی بات ہے ہم نے گرفتار ہی نہیں ہونا، اگر گرفتار ہو گئے تو اپنے اللہ اللہ کر کے بلے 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 کر کے ہمیں چڑھ جانا ہے اداروں پہ، سپریم کورٹ میں بات جائے گی اور میں ایسے جیسے بال نکالے جاتا ہے نا دودھ سے، ایسے میں باہر آ جاؤں گا۔ اور ہوا بھی تھا، آپ نے دیکھا تھا کہ پی ٹی سی یو کر کے اس وقت جو چیف جسٹس تھے انہوں نے عزت کے ساتھ گاڑی میں وہ پروٹوکول دے کر سپریم کورٹ میں بلایا تھا اور انہیں گھر بھیج دیا تھا۔ یہ تھا اس وقت کا سینیریو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج سے 1.5-2 سال پہلے کا جو سینیریو ہے، 9 مئی 2023 کا یہ میں آپ کو سین دکھا رہا ہوں۔ اس وقت صورتحال کیا تھی، اس وقت سپریم کورٹ کے فیصلے کیسے آ رہے تھے۔ اس لیے زوم تھا پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کو بھی، سینئر قیادت کو بھی اور کارکنوں کو بھی کہ ہمارا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا۔ اور یہ پرانی ساری اسٹوریاں ہیں، پرانی کہانیاں ہیں، یہ آپ نے سنی ہوئی ہیں۔ نہیں بہرحال یہ تو تمام ماضی کے واقعات ہیں۔ گزشتہ روز عدالت میں جو سماعت ہوئی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ جسٹس امین الدین کے سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس پٹیشن پہ سماعت کر رہا تھا، اور اس موقع پر احمد سینئر وکیل جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے احمد خان، ان سے سوال کیا گیا کہ آپ نے جو فوجی عدالتوں میں، ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کی جو درخواست دی تھی، اس میں 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس حوالے سے جوڈیشل کمیشن کی کوئی بات ہوئی تھی؟ تو جواب ملا نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کی یہ جو درخواست ہے ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کی، یہ تو غیر مؤثر ہو چکی ہے۔ کیا 184 کے تحت کی شق 3 کے تحت اس کو سنا جا سکتا ہے؟ اس موقع پر جسٹس محمد علی مظہر نے اور بھی سوالات کیے، تاہم بڑا عام ایک سوال کیا جسٹس جمال بندوخیل نے۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں درجنوں ہلاکتیں ہوئیں، تو کیا آپ نے پٹیشن کے ساتھ کوئی ڈیتھ سرٹیفکیٹ لگایا؟ آپ نے کوئی ایسا ثبوت دیا ہے اس میں کہ اتنی ہلاکتیں ہوئیں؟ تو جواب ملا نہیں۔ اس موقع پر بینچ کے جو سربراہ ہیں جسٹس امین الدین، انہوں نے کہا کہ آپ نے 9 مئی کے واقعات کے بعد کسی تھانے میں کوئی FIR درج کروائی تھی، اس کا کوئی ثبوت لگایا آپ نے؟ تو جواب ملا نہیں۔ تو اس کے بعد یہ سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی گئی۔